बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह महमूद कुरैशी आज दोबारा गिरफ्तार कर लिए गए। वो अडियाला जेल में साइफर के मुकदमे में कैद काट रहे थे और इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने उनकी 3-4 दिन पहले जुमे के रोज़ ऐसा हुआ है कि उनकी ज़मानत जो है वो मंजूर की, जिसमें न सिर्फ ये कि शाह महमूद कुरैशी बल्कि उससे पहले इमरान खान, ये दोनों ही इसी साइफर मुकदमे में अडियाला जेल में ही कैद थे। इनकी ज़मानतें मंजूर कर ली गई, लेकिन चूँकि साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के ऊपर कुछ और भी केसेस थे, इसलिए उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन ना हो सकी ज़मानत होने के बावजूद। लेकिन शाह महमूद कुरैशी का जो उनके ऊपर कोई और मुकदमा नहीं था, इसलिए उनकी रिहाई जो थी उसके लिए बाकायदा तौर पर प्रोसेस हुआ। जो अदालत थी, मुतल्लिका अदालत, उसने उनके रोबकार जारी किए और 2 दिन पहले उनकी रिहाई जो है वो होनी थी। गुज़िश्ता रोज़ ये हुआ कि जिस दिन उनकी रिहाई मुमकिन होनी थी, उस दिन पता चला कि डीसी साहब ने एक 3 एमपीओ के तहत उनको नज़रबंद कर दिया है और ये कहा है कि वो अडियाला जेल में ही नज़रबंद रहेंगे और ये इस नज़रबंदी की वजह से उनकी ज़मानत होने के बावजूद अडियाला जेल से रिहाई जो है मुमकिन नहीं हो सकी थी। तो गुज़िश्ता रोज़ फिर ये हुआ कि चूँकि इसमें सुप्रीम कोर्ट इन्वॉल्व थी और ज़मानत सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, तो डीसी साहब को एहसास हुआ कि जी शायद ये कुछ गलत हुआ है कानूनी तौर पर, इसलिए कि जिसको ज़मानत पर रिहाई का हुक्म जो है वो सुप्रीम कोर्ट दे रही है, उसको वो नज़रबंद क्यों रखेंगे। तो उन्होंने वो अपने अहकामात जो थे वो वापस ले लिए थे, यानी डीसी साहब ने नज़रबंदी के अहकामात वापस ले लिए थे गुज़िश्ता रोज़। और आज सुबह जो है वो उनकी रिहाई जो थी वो अडियाला जेल से मुमकिन थी। उन्होंने आज जब वो अडियाला जेल से रिहा होके निकल रहे थे, तो जो जेल है उसके मेन गेट से उनको रावलपिंडी पुलिस ने आर्य बाज़ार पुलिस स्टेशन की पुलिस वहाँ पहले से मौजूद थी, उनको दोबारा वहाँ पर गिरफ़्तार कर लिया गया और ये कहा गया कि जी इनको जो 9 मई से मुताल्लिक मुकदमात थे, जिनमें कि जीएचक्यू हमला केस था, उसमें ये नामज़द हैं, इसलिए इनको उस एफआईआर में गिरफ़्तार किया जाता है। लेकिन जिस अंदाज में उनको गिरफ्तार किया गया, दैट इज़ वेरी वरीसम। वो बहुत एक जो है ना वो जिसे कहते हैं तज़यीक़ आमेज़ अंदाज़ था और उसमें उनको जब इनको बताया गया शाह महमूद कुरैशी को कि जी आपको इस मुकदमे में गिरफ़्तार किया जा रहा है दोबारा, तो उन्होंने पुलिस से वक्त मांगा कि जी मुझे कुछ वक्त दीजिए, मैं जो यहाँ पर मीडिया मौजूद है उनसे मैं बात कर सकूँ। उन्होंने यही बताया कि जी उनको सुप्रीम कोर्ट ने रिहा करने का हुक्म जारी किया, वो रिहाई के आर्डर्स जो हैं उनके पास मौजूद हैं। इसके बाद जो 3 एमपीओ के तहत नज़रबंदी थी वो भी ख़त्म कर दी गई। तो उसके बाद एक ऐसे मुकदमे में, एक ऐसी पुरानी एफआईआर में उनको गिरफ़्तार करना, जिसमें तो ये इसमें इस हवाले से ये उनका ये कहना था कि ये तौहीन अदालत है, ये सुप्रीम कोर्ट की तौहीन है और ये फ़ाशिस्ट एक हरबा है जो कि इस तरह की गिरफ़्तारियाँ जो हैं वो सियासतदानों की जा रही हैं। अभी वो तकरीर अपनी कर ही रहे थे, उसके बाद पुलिस जो वहाँ पर मौजूद थी, पंजाब पुलिस, रावलपिंडी पुलिस, उन्होंने उनको कहा बस जी बहुत हो गया। इसके बाद उन्होंने उनको मज़ीद नहीं बोलने दिया और उनको घसीटते हुए और धक्के देते हुए उनको पुलिस की जो प्रिज़न वैन थी वो उसकी तरफ लेकर चले गए। इस दौरान उन्होंने कहा, शाह महमूद कुरैशी ने एहतजाज भी किया कि जी आप गलत कर रहे हैं, ये आपका अंदाज़ गलत है, मैं इस अंदाज़ में गिरफ़्तारी नहीं देना चाहता। लेकिन उनको बिल्कुल भी बात नहीं करने दी गई मीडिया से, अपनी बात उनकी नामुकम्मल रही और उनको बाकायदा घसीटते हुए और धक्के देते हुए, मैं ये बात जो है आपने ये देखी भी होगी और जहाँ पर जो मीडिया है उसने ये चीज़ें रिकॉर्ड भी की थी कि बाकायदा उनको धक्के देकर और गिरफ़्तार करते हुए। अब यहाँ पर ये सूरत हाल हो रही थी पे कहा यह जा रहा था कि अगर उनको गिरफ़्तार ही करना था और अडियाला जेल से ही निकलते हुए गिरफ़्तार करना था, तो उनकी ये गिरफ़्तारी जो है वो ज़रा कानून और कायदे और हदूद व क़यूद में रहते हुए भी जो है ना वो हो सकती थी। लेकिन इस अंदाज़ में ये कि वो पूरे जेल के बाहर आ गए और उसके बाद उनको धक्के देना और उनको घसीटना और उनको बात ना करने देना, इस तरह की इस अंदाज़ में जो गिरफ़्तारी थी वो जो है उसको वो बहुत एक शर्मनाक हरकत है इंतज़ामिया की जानिब से, पुलिस की जानिब से। वो कहीं मतलब ऐसे में इस किस्म की गिरफ़्तारियाँ या इस किस्म के हरबे पुलिस या
بزور طاقت وہ اس وقت استعمال کرتی ہے جب کسی کو گرفتار بزور طاقت کرنا ہو اور وہ گرفتار نہ ہونا، وہ قانون کی گرفت سے بھاگ رہا ہو۔ تو یہاں پر تو شاہ محمود قریشی قطعی طور پر جو ہے وہ بھاگنے نہیں، وہ اصول کی اور قانون کی بات جو ہے وہ کر رہے تھے کہ ایسا ہوا تھا، سپریم کورٹ سے یہ ہوا، 3 MPO کے تحت ڈی سی نے یہ آرڈرز کیے، اور اب اس وقت جو ہے وہ اس انداز میں یہ نیا ایک مقدمہ جو ہے اس میں میری گرفتاری جو ہے وہ ڈالی جا رہی ہے۔ تو یہ مناظر جو ہیں وہ ساری دنیا نے دیکھے، ٹی وی اسکرینز پر چلے، سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ ہوئے کہ جس طریقے سے ایک ایک سابق وزیر اور ایک عوامی نمائندہ، اس کو ایک بلکہ ان کو بزرگ سیاستدان ہی کہا جائے گا، تو ان کو اس انداز میں گھسیٹنا، اس انداز میں گرفتاری ڈالنا کہ باقاعدہ تضییق جیسے کسی دہشت گرد کو آپ گرفتار کر رہے ہیں، یہ طریقہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کی وجہ سے پورے جو ہے وہ دنیا میں جگ ہنسائی ہوتی ہے۔ پولیس ویسے ہی معاملات میں بدنام ہے، تو پولیس کو یہ آرڈرز کون دیتا ہے اور پولیس کو کون کہتا ہے کہ یہ اس انداز میں آپ نے اس طریقے سے گرفتاری کرنی ہے؟ کیونکہ کسی کو گرفتار کرنا اگر ہے اور آپ کے پاس وارنٹ ہیں اور آپ کے پاس FIR کا ایک جواز موجود ہے، تو آپ کسی کو گرفتاری سے جب تک وہ راہ فرار اختیار نہیں کر رہا تو پولیس کے لیے اس کو اریسٹ کرنا جو ہے وہ، اور عموماً سیاستدان جو ہیں وہ تو ان کو جب پتہ چل جاتا ہے کہ جی یہ پولیس تو ایک اعلیٰ کار ہیں، اصل میں تو جو کورٹ کے آرڈرز ہیں یا FIR ہے یا کہیں سے احکامات آئے ہوئے ہیں تو پھر گرفتاری تو ہونی ہے، تو وہ گرفتاری اپنی دے دیتے ہیں، اس کے لیے وہ مزاحمت بھی نہیں کرتے۔ تو جب مزاحمت نہیں ہو رہی تھی تو پھر پولیس کو یہ بزور طاقت کا استعمال کرنا، یہ اس طریقے سے اور تضییق آمیز انداز میں ان کو دھکے دینا اور ان کو اس میں گھسیٹتے ہوئے گاڑی میں جو ہے وہ پش کرنا، اور اس طریقے سے یہ بہت تضییق آمیز تھا۔ اس کو ساری دنیا نے دیکھا کیونکہ سب ٹی وی چینلز نے، میڈیا وہاں پر موجود تھا، انہوں نے اپنے اپنے چینلز پر یہ سب کچھ دکھایا۔ تو یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ جو انتظامیہ ہے اور پولیس ہے، ایک تو یہ کہ وہ اعلیٰ کار تو بنی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ وہ بھی جو ان کو ایڈوائزرز ہیں، جو اس وقت جو ڈائریکٹرز ہیں، وہ اس چیز میں بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، اور وہ اس قسم کی حرکتیں جو ہے وہ کر رہے ہیں، اس قسم کے احکامات دے رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے پوری دنیا میں جو ہے وہ ایک جگ ہنسائی ہو رہی ہے۔ اور میں بتاتا چلوں کہ یہ جمعے والے دن یہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ نے سابق چیئرمین PTI عمران خان کے اور شاہ محمود قریشی کے سائفر کیس میں جو درخواستیں تھیں ضمانت کی وہ منظور کر لی تھیں، اور ان کو 10 لاکھ روپے کے مشلقے کہا تھا کہ آپ جمع کرائیں، اس کے بعد آپ رہا ہو جائیں گے۔ لیکن چونکہ ان کے خلاف اور بھی مقدمات تھے سابق چیئرمین PTI عمران خان کے خلاف، تو اس وجہ سے ان کی گرفتاری ممکن نہیں، ان کی رہائی ممکن نہ ہو سکی۔ لیکن شاہ محمود قریشی کے خلاف کوئی اور مقدمہ اس طریقے سے نہیں تھا جس میں کہ ان کی گرفتاری مطلوب ہوتی، کم از کم پولیس اس کو سرفیس پر نہیں لے کر آئی تھی۔ تو یہ اب اچانک سے جو ہے وہ ایک FIR میں یہ چیز ڈال دینا، اور 9 مئی میں جو بہت سے ایسے افراد ہوتے ہیں، اس قسم کی جو FIRs ہوتی ہیں اس میں کہہ دیا جاتا ہے کہ جی فلانا فلانا نام لے کر نامزد بھی کیا جاتا ہے، اور دیگر کا لفظ بھی ڈال دیا جاتا ہے۔ اس دیگر میں پھر آپ جو ہے نا وہ کسی کو بھی، کسی معصوم کو بھی بعد میں پکڑ لیں تو وہ یہ کہیں گے کہ جی آپ کا بے شک نام نہیں ہے لیکن دیگر میں آج شامل تھے، اس لیے آ جائیے آپ کو بھی اسی مقدمے میں۔ یہ پولیس کا ایک پرانا حربہ ہے، FIR کی ایک خاص لینگویج ہوتی ہے جس کے ذریعے کسی کو بھی آپ پھنسا سکتے ہیں۔ تو یہی کچھ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ بھی ہوا۔ اب دیکھیے کل ان کو پیش کیا جائے گا، ان کا ریمانڈ جو ہے وہ لیا جائے گا۔ ظاہر ہے جب گرفتار کیا گیا ہے تو وہ پولیس ان کا ریمانڈ لینے میں بھی کامیاب ہو جائے گی۔ دیکھنا صرف یہ ہے کہ کیا شاہ محمود قریشی کی رہائی بھی اسی انداز میں روکی جا رہی ہے جس طریقے سے کہ سابق چیئرمین PTI عمران خان کی گرفتاری رہائی جو ہے وہ روکی گئی، کیونکہ یہ ایک پلان ہے، ہم پہلے اپنے ولاگس میں بھی بتا چکے ہیں کہ یہ ایک پلان ہے کہ کچھ شخصیات PTI کی ایسی ہیں جو کہ قید ہیں، اور یہ طے ہے کہ الیکشن سے قبل کم از کم ان کی رہائی جو ہے کسی صورت ممکن جو ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ یہ اسی ایجنڈے کی کڑی ہے، اور شاہ محمود قریشی کو اریسٹ کرنا جو ہے یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے۔